बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मरियम नफीस नाम भी बड़ा खूबसूरत है। उन्होंने कहा मेरे मियाँ भी बड़े नफीस और ख़ूबसूरत हैं, लेकिन मुझे कॉम्प्लिकेशन है, मेरा पीसीओ का मसला है, तो प्लीज़ मेरी मदद कीजिए। आपने डॉक्टर साहबा के पीसीओडी का जिक्र किया था, बेटा वो बहुत ही शानदार चीज़ है, उसे मंगवा लीजिए। बल्कि आई वुड सजेस्ट कि आप 0301458540 पे उनसे पहले रब्ता करें, अपना केस डिस्कस कर लें। आई डोंट नो कितना पुराना है, आपके डेज़ ठीक हैं नहीं हैं ठीक, हार्मोन्स का क्या इशू है, क्योंकि बाज़ दफ़ा ज़्यादा ख़राब हों तो फिर चेहरे पे, चिक्स पे, यहाँ बाल भी आ जाते हैं, तो वो आपका ट्रीटमेंट बना देंगी, आपका डाइट सेट कर देंगी। और पीसीओटी मंगवाना के लिए तो फिर आप कायनात हब से रब्ता कर लें, कायनात हर्बल प्रोडक्ट्स के 0341657826। मेरे ख्याल पीछे उसकी डिटेल आ रही होगी, तो आप उनसे मंगवा लें। ये 40 दिन का बहुत ही करिश्मती, जितनी बेटियों ने ये इस्तेमाल किया, ये उनका फीडबैक आपको बता रहा हूँ। तो बहुत साफ़ सुथरा, बेशुमार इसमें हर्ब्स डाले जाते हैं और उनके इस्तेमाल से मसला आपका हल हो जाता है। आयशा ये कहती हैं कि जी मेरे मियाँ ने मुझसे लव मैरिज की। अच्छा, क्या वन साइडेड लव मैरिज थी? मैंने पहली दफ़ा सुनी है कि उन्होंने लव मैरिज की। लव मैरिज हम उसको कहते हैं जिसमें दोनों कर रहे होते हैं। ओके, अब वो कहती हैं कि मैं एक कॉलेज में लेक्चरर हूँ, मेरे मियाँ डॉक्टर हैं और मेरा बच्चा, पहला बच्चा 8वें महीने में पैदा हो गया, जो कि मैं उस वक्त स्ट्रेस में थी। मैं आपको कई सालों से सुन रही हूँ और आपकी सारी बातों पे मैंने अमल किया, सिर्फ एक बात पे अमल नहीं कर सकी। मैंने मियाँ का फ़ोन 8वें महीने इत्तेफाक से मेरे पास पड़ा हुआ था, मैंने देख लिया, उसमें किसी एक से नहीं कई लड़कियों से ऐसी चैट्स थी, ऐसी बातें थीं, वो सिर्फ जो मुझसे किया करते थे। मैंने उनसे जिक्र नहीं किया, लेकिन वो गुस्सा, वो दुख, वो टेंशन, वो स्ट्रेस मुझ पे इतनी पड़ी कि मेरी 1 महीने पहले डिलीवरी हो गई और मेरे बच्चे की जान पे बन आई। वो कितनी देर इंक्यूबेटर पे रहा। अब सूरत ये है कि मैं घर वापस आ गई हूँ, 2 माह हो गए मुझे वापस आए हुए, लेकिन मेरी ज़िंदगी में मुस्कुराहट और खुशी सब ख़त्म हो गई है। मुझे ना कोई खाना अच्छा लगता है, ना कोई पहनना, ना ओढ़ना, और मुझे अपना मियाँ जहर लगता है, झूठा, फ्राडी, मक्कार, जितने भी लफ्ज़ इस तरह के हैं, मैं सारे उसके बारे में सोचती हूँ। अभी तक मैंने उसे कहा कुछ नहीं है। क्या ऐसे हालात में खामोश रहना बेहतर है या खुलकर मुझे बात करनी चाहिए या अपने वालिदैन को बताना चाहिए? आयशा बेटा, 3 चीज़ें हैं, हम कैटेगोरिकली कर लेते हैं। पहली बात, आपने गलत किया, आपको मियाँ का फ़ोन नहीं देखना चाहिए था। नंबर 2, अच्छा इस बात को याद रखें, यू हैव नो राइट टू डू दैट। मर्दों को अपने बीवियों का फ़ोन नहीं देखना चाहिए, और इवन मैं तो अपने जो बच्चों का फ़ोन देखने के भी हक़ में नहीं हूँ। हम सारे बहुत जल्दी राय बना लेते हैं आधी बातों पे। अब मुसीबत ये है कि अगर आपका मियाँ किसी के साथ अफेयर में था शादी से पहले, तो वो शादी से पहले की बात है। शादी किससे हुई? आपसे। बच्चा किससे हुआ? आपसे। उसके घर में कौन है? आप। उसके माँ बाप की आंखों का तारा कौन है? आप। तो सारी जगह तो आपकी है, उसमें उसका तो कोई जिक्र ही नहीं है। उसको वो तोहफे दे, उसको लेके कहीं फिरे, तो वो उसका सरकारी वक्त है। आपको दुआ करनी चाहिए कि आपका मियाँ गुनाह से बचा रहे, आपका मियाँ किसी की बेवकूफ़ी या किसी की तरगीब में आके भी गुनाह ना कर बैठे, ये आपको करना चाहिए। अच्छा, अगली बात है कि अपने माँ बाप को आप बताओगे तो क्या ये खुशखबरी है? खुशखबरी इंसान बच्चों की देता है कि एक बच्चा आ गया, जुड़वा आ गया, तुड़वा आ गया। अपनी मियों की या अपनी बीवियों की ख़राब बातों की जो शिकायतें हैं, ये उनको ही नहीं आपको भी मुकाम और मर्तबा कम कर देती है। अगर तो रिश्ता तोड़ना हो, छोड़ना हो, यू कैन डू दैट। तो आप आग लगा दें, गालियाँ भी निकालें, सामने लड़ें भी, उसको झूठा भी करें। आप जिस बंदे को झूठा करोगे, इल्ज़ाम लगाओगे, आप उसके साथ जी सकोगे? अभी आपने उसके बच्चे को जन्म दिया, अच्छा उसकी कोई बदकिरदारी आपने देखी नहीं है, यू आर नॉट आई विटनेस,
کسی نے آپ کو کوئی ویڈیو نہیں بھیجی, 4 گواہ چاہیے ہوتے بدکرداری کے, اور وہ تو آپ کے پاس نہیں ہے. اچھا, جو آپ نے ٹاک سنی بعض دفعہ, وہ ممکن ہے وہ کہہ دے میرے کسی دوست نے کیا تھا, جھوٹ بولے گا یا جھوٹ کی کوئی دلیل لے کے آئے گا, تو اس رستے پہ کیوں جاتے ہیں؟ ماؤں کو چاہیے تھا اپنے بچوں کو اس چیزوں سے منع کرے, بیوی نہیں کر سکتی. جن بیویوں نے پنگا لیا ہے وہ اپنے میوں کے ساتھ یوں آمنے سامنے ہو کر لڑائی والی فیز میں چلے جاتے ہیں. تو یہ دانائی تو نہیں ہے, تو نادانی ہے. تیسری بات, کبھی اپنے میاں کے ماں باپ سے بھی مت شکایت لگائیے. وہ بیٹا کن کا ہے؟ اپنے ماں باپ کا. ان کا بیٹا جھوٹا ثابت ہو رہا ہے, بد کردار ثابت ہو رہا ہے, تو وہ کس کا ساتھ دیں گے؟ آپ کا ساتھ دیں گے کیا؟ کئی سال گزر جائیں, آپ اس گھر میں ٹک جائیں, 4-5 بچے ہو جائیں, پھر ان میں سے ایک آدھ آپ سے محبت کرنے لگتا ہے, آپ کی بات کو سچ مانتا, تب بھی جب مرد کما رہا ہو, مرد جاب پہ ہو, مرد ارننگ ہینڈ ہو, اور اس کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ وہ ایک اور گھر چلا سکتا ہو. یعنی اگر کوئی مرد 3-4 لاکھ کماتا ہے تو وہ 1.5 لاکھ روپے دوسری بیوی پہ لگا سکتا ہے, دوسرے گھر پہ چلا سکتا ہے, باقی آپ کا چلتا رہے گا. تو اس سے کم تنخواہ والا تو دوسری بیوی بھی افورڈ نہیں کر سکتا. 1 لاکھ روپے تنخواہ میں ایک بچی نہیں, ایک بیوی نہیں پلتی, دوسری کہاں سے پلے گی؟ 2 بھی نہیں پلتی. بہت پیسے چاہیے اس کے لیے. تو اس کو مسئلہ مت بنائیے. دس از ناٹ این ایشو. ایشو کیا ہے؟ اللہ کا شکر کیجیے, اللہ نے آپ کو صاحب اولاد کیا. بیٹی آپ کی اب نارمل ہے, اب نارمل نہیں پیدا ہوئی, کیا کر لیتے, اللہ معاف کرے اگر اب نارمل ہو جاتی. تیسرا یہ کہ اپنے آپ کو بناؤ, سنوارو, خوش رہو, خوش لباس, خوش مزاج, خوش اتوار. تو میاں اس بیبے کے پاس جو جاتا ہے وہاں کوئی نئی چیز تو نہیں ہے, وہ چیزیں تو ساری اللہ نے آپ کے وجود میں رکھی ہیں. تو آپ ان کو جب اگنور کرتے ہو, بہت سی عورتیں دن بھر صفائی نہیں کرتی, نہاتی نہیں ہیں, کپڑے نہیں بدلتی. اچھا, بات کہتی ہیں ہم نے اتنے مہینے کیا, پھر بھی متوجہ نہیں ہوا. اللہ کی بندیوں, یہ نہانا دھونا, اچھا بننا, اچھے کپڑے, خود کو اچھا لگنا چاہیے. یہ ہم لوگوں کے لیے تھوڑی کرتے ہیں. کل میں ایک ٹی وی پہ شام کو ان کا پروگرام تھا, تو میں نے سوٹ پہنا, ٹائی وائی لگائی, میں اپنے دروازے پہ گیا تو مجھے بڑی آکورڈ سی فیلنگ ہوئی کہ جو شرٹ ہے میرے لحاظ سے وہ اس سوٹ کے ساتھ نہیں جا رہی تھی. اتنے میں ڈرائیور کا فون آیا, وہ کہیں رستے میں تھا, اس نے کہا سر مجھے 10 منٹ لگ جائیں گے. آپ یقین مانیں مجھے اتنا ریلیکس فیل ہوا, میں بھاگا اپنے بیڈ روم میں جا کے میں نے کنڈی لگائی, نئی شرٹ نکالی, نئی ٹائی لگائی, اور پھر 2 منٹ میں تیار ہو کے جب باہر نکلا تو ایسے تھا جیسے مجھ سے بوجھ, مجھے کسی نے وہاں نہ دیکھنا تھا, نہ چھونا تھا, نہ میں ڈیٹ پہ جا رہا تھا, نہ کسی کو دکھانے جا رہا تھا. جیسے جیسے آپ میچور ہوتے ہیں تو خود آپ کو اپنا وجود, اپنے وجود کی خوشبو, مطلب میں باہر نکلتا نہیں ہوں جب تک میں پرفیوم نہیں لگا لیتا. باڈی سپرے الگ, پرفیوم الگ, اس میں بھی میں ورائٹی بدل کے, ایون دونوں گاڑیوں میں نے رکھے ہوئے ہیں, یہاں پہ میں لگاتا ہوں, یہاں پہ لگاتا ہوں اترنے سے پہلے. تو یہ کیوں ہم کرتے ہیں؟ اپنے لیے کرتے ہیں, آپ کو اچھا لگنا چاہیے. تو آپ براہ کرم اپنے وجود پہ توجہ دیجئے, اپنے دل پہ توجہ دیجئے. یہ بوجھ نہیں ختم ہوتا, کس وقت میرے پاس آ جائے, ہم آپ کی NLP کریں, نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ, اس پورے کو حصے کو اٹھا کے ڈیلیٹ کر دیں گے. 2 سے 3 سیشن لگتے ہیں, ٹھیک ہو جاتا ہے, ذہن میں پھر خیال بھی نہیں آتا. لیکن جتنی بچیاں یہ کرتی ہیں, اللہ کی بندیوں باز آ جاؤ, ٹل جاؤ. میوں کی جاسوسیاں کرنے کے بعد جب بھی کوئی چیز وہاں سے نکلتی ہے دل خراب ہوتا ہے, رشتہ بھی خراب ہوتا ہے. یہ دونوں آپ کے لیے نقصان دہ. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.